अपील करता हूँ। मस्जिद अख्तरी महल दिलावर शाहनगर खिला गोलकुंडे की तारीखी मकाम से मैं ऐलान करता हूँ, अपील करता हूँ, मेरी बात जहाँ तक पहुँचे, ये पैगाम ईमान है, ये पैगाम मोहब्बत है, जहाँ तक पहुँचे मैं उनसे पहुँचाना ये चाहता हूँ कि आप खुदारा आप अपने भाइयों की, दोस्तों की, अहले महल्ला की, ईमान की, अकीदे की हिफाजत का जरिया बनी। ये मुनहरिफ, ये गद्दार, ये बेदीन लोग हैं, इनसे होशियार रहिए और अपने बच्चों को होशियार रखिए। अगर कोई भी नौजवान शरीफ में है कि मेहदी अलैहिस्सलाम मदीने शरीफ में पैदा होंगे, कि शकील बिन हनीफ की झूठ यहीं पर जाहिर हो रही है कि वह हिंदुस्तान में पैदा हुआ, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला होगा, यह शकील बिन हनीफ यहीं पर मालूम हो रहा है, शकील के बाप का नाम हनीफ है, ये पठान जात के लोग हैं, ये खान फैमिली है ये, जबकि सैयद सादात होंगे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम। लोग है इस्लाम का लिबादा ओढ़े हुए हैं, ये शैतान वक्त के, ये वक्त के इबलीस है और ये धोखेबाज हैं, ये रहजन हैं, ये रहजन फिर रहे हैं लिबास इस्लामी पहनकर, लोगों को धोखा दे रहे। कौन इसमें आ रहे हैं? भोले भाले नौजवान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिल अकरमीन अल अजमाइन। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम व सामईन किराम, इस्लाम का ये बुनियादी हमारा अक़ीदा है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबीयीन है। आपके बाद ना कोई क़यामत की सुबह तक नबी आएंगे, ना रसूल आएंगे, ना नई किताब आएगी, ना शरीयत आएगी। और हमारा ये अक़ीदा, बुनियादी अक़ीदा मुसलमानों का ये है कि क़ुर्ब क़यामत एक इमाम आएंगे जिनका नामी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम होगा। मुस्लिम शरीफ की हदीस में बीबी उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन रिवायत करती हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारक है कि आपने फरमाया कि ऐ उम्मे सलमा, क़ुर्ब क़यामत मेरी बेटी फ़ातिमा की औलाद से, यानी मेरी अहले बैत में से एक बच्चा होगा जिसका नाम मेरे ही नाम पर मोहम्मद होगा और उनके वालिद का नाम मेरे ही वालिद यानी हज़रत अब्दुल्लाह के नाम पर होगा। वो मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह होंगे और वो मेहदी होंगे। वो ऐलान करेंगे और वो पैदा होंगे मदीने तैयबा में और वो काबतुल्लाह में ऐलान करेंगे, तो वहाँ पर फिर आपसे लोग बैत करेंगे। बीबी आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा का इरशाद मुबारक है, आप फरमाती हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़ुर्ब क़यामत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत से एक साहबजादे पैदा होंगे जो मदीने तैयबा में पैदा होंगे। 33 साल की उम्र शरीफ में आप ऐलान महदियत करेंगे। वो ज़माना ऐसा होगा कि पूरे दुनिया में जुल्म, बर्बरियत, सफ़ाकियत होगी, हर तरफ नाइंसाफ़ी होगी, इंसाफ का बोलबाला ना होगा, झूठ पर मबनी होगे। वैसे मौके पर वो नजात दहिंदा इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद होगी, आपका ज़हूर होगा, आप तशरीफ़ लाएंगे और उसके बाद सारी दुनिया में अमन व अमान होगा और आप बास रिवायतों में है 7 या 9 साल आप दुनिया में रहेंगे। पूरी दुनिया में अमन का बोलबाला होगा। और इसके साथ ही ये हदीस शरीफ भी आती है कि हज़रत उमामा रदी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद मुबारक है कि मेहदी अलैहिस्सलाम जब आएंगे तो उसी ज़माने में ईसा अलैहिस्सलाम मुल्क शाम, जिसको आज सीरिया कहा जाता है, मुल्क शाम की एक मस्जिद के सफ़ेद मीनार पर आप
کی آمد ہوگی. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیسے غیب داں نبی ہیں. اللہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسا علم ما کان وما یکون، کیسے علم سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو سرفراز فرمایا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسی پیشن گویاں ہیں. یہ ہم لوگوں کے لیے اتنی خوشی مسرت کی بات ہے کہ ہمارے ایسے آقا ہیں کہ جو ہم کو قیامت کی صبح تک ہونے والے واقعات کا بھی انہوں نے ہم سب کے سامنے اعلان فرما دیا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارک ہے، عیسیٰ علیہ السلام ملک شام میں جب آئیں گے تو دو فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر، ان کے پروں پہ ہاتھ رکھ کر آپ اتریں گے، اس مینار پر آئیں گے، مینار سے نیچے آئیں گے، پھر آپ کعبۃ اللہ شریف آئیں گے. کعبۃ اللہ شریف میں جب آئیں گے تو وہاں پر اقامت ہوگی. امام مہدی علیہ السلام ہوں گے. جب آپ دیکھیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تو امام مہدی علیہ السلام فرمائیں گے کہ یا عیسیٰ علیہ السلام آپ امامت فرمائیے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ نہیں، میں نبی بن کر نہیں بلکہ حضور کا امتی بن کر آیا. جب آپ آئیں گے اور فرمائیں گے کہ یا مہدی آپ امامت فرمائیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے بیٹے کے پیچھے، میری اہل بیت کے پیچھے عیسیٰ علیہ السلام اقتدا کریں گے. قیامت کی صبح تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ہے، حضور خاتم النبیین ہیں. لیکن فی زمانہ ایسے حالات ہیں کہ ایسے غدار اور ایسے منحرف اور مجنون قسم کے لوگ جن کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے، اور ایسے نوجوان بچوں کو ملت اسلامیہ کے خاص طور پر اضلاع میں، اور خاص طور پر ویسے بچوں کو وہ لوگ ٹارگٹ بنا رہے ہیں جو اپنے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ میں مہدی علیہ السلام ہوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں عیسیٰ علیہ السلام ہوں، آ گیا ہوں. یہ شکیل بن حنیف نام کا یہ فتنہ ہے. شکیل بن حنیف یہ بہار میں پیدا ہوا، دلی میں رہا، وہاں سے بھاگتے ہوئے اب اورنگ آباد میں چھپا ہوا ہے یہ. اور اس کا کام یہ ہے کہ اس کے حواریوں کا کام یہ ہے کہ ایسے بچوں کو ٹارگٹ کریں جو کالج کے ہیں، جو اسلام کے بارے میں شدھ بدھ جانتے ہیں، تھوڑا بہت جانتے ہیں، بیسک جانتے ہیں، ان کو پکڑتے ہیں، ان کی ذہن سازی کرتے ہیں. اور ایسے بچوں کو پکڑتے ہیں جو کارخانوں میں کام کرتے ہیں، جو بچے پڑھ نہیں سکے، خاص طور پر دینی علوم سے نابلد ہیں، ان کو بیسکس بھی نہیں معلوم، اور اضلاع کے اندر یہ لوگ پھر رہے ہیں، مساجد میں آتے ہیں اور بیٹھ کے بچوں سے بات کر کے ذہن سازی کرتے ہیں. یاد رکھیے کہ یہ منحرف، یہ غدار، یہ بے دین لوگ ہیں. ان سے ہوشیار رہیے اور اپنے بچوں کو ہوشیار رکھیے. اگر کوئی بھی نوجوان کو میری آواز جہاں تک پہنچ رہی ہے، اضلاع ہو، پورے ہندوستان بالخصوص، میں نوجوانوں سے خواہش کرتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس کوئی، اگر کبھی بیٹھک میں، کئی بات چیت میں، دوستوں کے بیچ، کسی محفل میں، نجی گفتگو میں اگر یہ کہتے ہیں کہ فلانے ہیں یہ، تو وہیں آپ علماء کرام سے رابطہ کریے. گوگل پہ سرچ مت کیجئے، گوگل پہ ان کے سائٹ بنے ہوئے ہیں، قادیانیوں کے سائٹ بنے ہوئے ہیں، ان کے سائٹ کے اوپر لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. آپ لائف علماء کرام کو کال کیجئے، علماء کرام سے اپنے رابطے کو مستحکم مضبوط کیجئے. کچھ بھی بات و سوال ہو، علماء کرام سے آپ رابطہ کیجئے، کیونکہ یہ ایمان کا معاملہ ہے، یہ ہمارے عقیدے کا معاملہ ہے. اس معاملے میں آپ ایزی مت لیجئے. بلکہ اگر آپ انگلش میڈیم کے ہیں، تیلگو میڈیم کے ہیں، کون سی بھی زبان کی میڈیم کے ہیں، اگر آپ اسلام کے بارے میں اتنے معلومات نہیں، تو آپ دوستوں کی باتوں پہ انحصار نہ کیجئے، عوام کی باتوں پر انحصار مت کیجئے. آپ کی مسجد کے امام صاحب یا آپ کے خطیب صاحب یا آپ کے مقامی علماء کرام سے رابطہ کیجئے. ان سے پوچھئے کہ ایسی باتیں آ رہی ہے، سچ کیا ہے؟ ایسے کئی بچوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے، جبکہ حدیث شریف میں ہے کہ مہدی علیہ السلام مدینہ شریف میں پیدا ہوں گے. کہ شکیل بن حنیف کی جھوٹ یہیں پر ظاہر ہو رہی ہے کہ وہ ہندوستان میں پیدا ہوا. امام مہدی علیہ السلام کا نام محمد بن عبداللہ ہوگا. یہ شکیل بن حنیف یہیں پر معلوم ہو رہا ہے، شکیل کے باپ کا نام حنیف ہے. یہ پٹھان ذات کے لوگ ہیں، یہ خان فیملی ہے یہ. جبکہ سید السادات ہوں گے
इमाम महदी अलैहिस्सलाम, बीवी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की औलाद पाक होंगे। काबतुल्लाह में ऐलान होगा, ये हिंदुस्तान में ऐलान कर रहा है, ये मुख्तलिफ मकामात पे छुपते फिर रहा है और ये ऐलान कर रहा है। ऐसों की मदद, ऐसों की पुष्टपनाही शैतान करता है और शैतान ऐसे बातों को आम करता है और ये बातों को जल्द से जल्द वो लोगों तक पहुंचाता है। ये शैतानी लोग है, ये शैतानी फिरका है, ये शैतानी वरगला है। इनसे अपने आप को बचाइए। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस शरीफा खुले खुले तौर पर सरकार सिर्फ नाम नहीं अलामत बताए उनकी। बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत करती हैं, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोग, बीबी ए आयशा, मेहदी जब आएंगे तो उनका चेहरा बहुत ही ज्यादा चमकदार होगा, नाक बड़ी होगी, दो दांत के बीच में सान होगी, जो कलाम करेंगे तो लोगों के इत्मीनान का बास होगा, लोग मुतमईन हो जाएंगे, वो मेहदी होंगे। आप शकील बिन हनीफ की फोटो इंटरनेट पे देखिए या कहीं नजर आई तो आप देखिए कि एक मजनून, एक दीवाना, सियाह रंग का, बड़ी नाक का, चौड़ी नाक का। जब सरकार फरमा रहे हैं कि ऐसी बड़ी खड़ी नाक होगी, रंग मुनव्वर होगा, पेशानी चमकदार होगी, कैसी सरकार उनके बारे में अहादीस शरीफ और आपके अहवाल शरीफा और आपके शबाहत कैसी होगी, आपका रंग कैसा होगा, आपका खद कैसा होगा, कितने साल तक क़याम करेंगे। खुली खुली निशानियां मेरे आका ने खोल खोल के बता दी है। इसके बावजूद भी अगर गुमराह होते हैं तो ये हमारे लिए आखिरत की तबाही और बर्बादी के अलावा कुछ नहीं। दुनिया से क्या ले जाना है? दुनिया से कोई बादशाह कुछ नहीं ले गया, कोई फकीर कुछ नहीं ले गया, सब के सब अपने साथ आखिरी ज़ादे राह तोशे आखिरत या तो अच्छा होगा या तो बुरे अमाल होंगे।